बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर ज़मान शेख है और मैं सर सैयद मेडिकल कॉलेज कराची में प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन के तौर पे काम करता हूँ। आज हम बात करेंगे रमज़ान और डायबिटीज़, यानी रमज़ान शरीफ में शुगर के क्या मसाइल हैं, शुगर के मरीज़ों के, कौन से मरीज़ रोज़े रखें, कौन से न रखें, और क्या एहतियात करें खाने पीने की, दवाओं की। कोई वक्त ऐसा आता है कि हम मरीज़ को रोक देते हैं कि आप रोज़ा न रखें क्योंकि आपकी सेहत उसकी इजाज़त नहीं देती। मसलन शुगर की पेशेंट जो हामला हो चुकी हैं या जो डायलिसिस पे हैं मरीज़, या जिनको रेगुलर दवाएं लाजमी खाना पड़ती हैं, या जिनको हाइपोग्लाइसीमिया हो जाए। हाइपोग्लाइसीमिया का मतलब है शुगर का ज़रूरत से ज़्यादा कम हो जाना। तो सबको इल्म होता है कि शुगर अभी कम हो गई है। उसकी ख़ास अलामात हैं, मसलन हाथ कांपते हैं, दिल धड़कता है, पसीना आता है, घबराहट होती है, दिल चाहता है जो भी सामने हो खा लें ताकि शुगर नॉर्मल हो जाए। तो कुछ मरीज़ों में ये अलामात बीमारी के साथ साथ ख़त्म हो जाती हैं। तो कोई अलामत होती नहीं है। शुगर 70-60 तक पहुंच जाए तो आदमी बेहोश हो जाता है, ये अलामत ज़ाहिर नहीं होती। उसको हम कहते हैं हाइपोग्लाइसीमिया अनअवेयरनेस। तो ये सीरियस कंडीशन है। उस कंडीशन में भी हम रोज़ा रखने को मना इसलिए करते हैं कि अगर शुगर कम होगी तो मरीज़ को पता तक नहीं चलेगा और वो हो सकता है कि उसकी ज़िंदगी को ख़तरा लाक हो जाए। कहने का मकसद ये है कि मरीज़ के कई ग्रुप हैं और उसके हिसाब से हम उनको मशवरे देते हैं कि आप रोज़ा रखें या न रखें। अब देखें, जो मरीज़ टेबलेट पे, गोलियों पे शुगर को कंट्रोल करते हैं और सिर्फ डाइटिंग, एक्सरसाइज और डाइटिंग की शुगर कंट्रोल हो गई, लाइफ स्टाइल, तो ऐसे मरीज़ तो रोज़ा रख सकते हैं। ये टाइप 2 के मरीज़ होते हैं लाजमन, क्योंकि जो टेबलेट खाता है वो टाइप 2 का मरीज़ होता है। टाइप 1 डायबिटीज़ का मरीज़ टेबलेट पे इलाज नहीं करा सकता, उनको इंसुलिन लाजमन लगती है डायग्नोसिस के पहले दिन से लेके ज़िंदगी के आखिरी दिन तक, कम से कम 2 दफ़ा इंसुलिन लगती है। तो टाइप 2 के मरीज़ का तो वज़न भी ज़्यादा होता है, तो वो रोज़ा रखे तो उसको तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। अगर तंबाकू नोशी करता है तो उसे छुटकारा मिल जाता है कई घंटों के लिए। उसके अलावा वज़न कम होता है अगर वो सही माना में रोज़े को सही रूह के साथ रोज़ा रखे, तो वज़न कम होना चाहिए रमज़ान में, क्योंकि 3 टाइम की जगह हम 2 टाइम खाना खाते हैं। उसके अलावा तो मगर ये जो मरीज़ गोलियां खा रहे हैं उसकी 8 किस्में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल हैं जो टाइप 2 के मरीज़ टेबलेट इस्तेमाल करते हैं। हर गोली दूसरी गोली से डिफरेंट है। एक गोली एक को बहुत फ़ायदा देगी और वही गोली दूसरे शुगर के मरीज़ की जान को ख़तरा लाक कर सकती है। बहुत सारी मिसालें हैं। कहने का मकसद है कि सारी गोली टेबलेट एक जैसी नहीं होती। तो जो शुगर का मरीज़ रोज़ा रखना चाहे और वो टेबलेट ले रहा है तो रमज़ान से पहले अपने डॉक्टर के पास लाजमन जाए। उनको कहें, डॉक्टर साहब ये मैं टेबलेट आपकी ले रहा हूँ, अब मैं रोज़ा रखना चाहता हूँ, उसके हिसाब से आप रद्द बदल करें। तो कई टेबलेट ऐसी हैं कि इफ्तार को नहीं खाते, सहर को ले सकते हैं, या नहीं, इफ्तार को लें, सहरी को न लें। क्यों? कि वो यूरिन ज़्यादा पैदा करती हैं। उनकी टेबलेट खाने से यूरिन ज़्यादा आता है। तो अगर वो आपने सहर को ले ली तो यूरिन पास होगा, पानी की कमी हो जाएगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगी और वो आदमी बेहोश हो सकता है। तो वही टेबलेट फिर सहर की जगह जो वैसे हम सुबह को खाते हैं वो रात को खानी पड़ती है। इस तरह कुछ टेबलेट ऐसी हैं कि बहुत ही शिद्दत से शुगर कम करती हैं। सल्फोनिल यूरिया, बहुत सारे मिसाल हैं, दवाओं के नाम ज़ाहिर में नहीं ले सकता अभी। तो ऐसी गोलियां भी हम शुगर के मरीज़ों को रमज़ान में नहीं देते, क्योंकि उसमें हाइपोग्लाइसीमिया होने के ख़तरात बढ़ जाते हैं और आदमी बेहोश हो सकता है। तो वो टेबलेट या तो उसका आधा डोज करके इफ्तार के टाइम पे देते हैं, या उसकी जगह रिप्लेस करके हम वो गोलियां देते हैं जो रमज़ान में ज़्यादा सेफ़ हों, महफूज हों, रोज़ा रखने का कोई नुकसान न हो। इसी तरह इंसुलिन पे अगर कोई है
تو انسولین کی 4-5 قسمیں پاکستان میں اویلیبل ہیں، اور پھر ہم ایسی انسولین کو دیتے ہیں جو رمضان میں سیف ہیں۔ ساری انسولین رمضان میں محفوظ نہیں ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ رمضان شریف اسٹارٹ ہونے سے پہلے آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اگر گولیاں لے رہے ہیں تو وہ چینج کرا لیں، اگر انسولین لے رہے ہیں تو وہ بھی چینج کرا لیں۔ وہ ہو سکتا ہے انسولین ہی چینج کر دے ڈاکٹر آپ کا، یا ہو سکتا ہے یونٹس میں کمی بیشی کرے، کیونکہ نارملی ہم صبح کو زیادہ ڈوز لیتے ہیں انسولین کا، رات کو کم لیتے ہیں۔ اب رمضان میں وہ ریورس ہو جاتا ہے سلسلہ کہ افطار کے ٹائم پہ زیادہ انسولین کمپیریٹیولی لیتے ہیں، سحر کے ٹائم پہ کم لیتے ہیں ڈوز یونٹس، تاکہ شوگر کی کمی نہ ہونے پائے۔ اس طرح اگر کوئی 3-4 دفعہ انسولین لے رہا ہے، ویسے یہ عموماً ٹائپ 1 کے مریض ہوتے ہیں، تو ان کو چینج کر کے ہم وہ انسولین رکھتے ہیں جو صرف 2 دفعہ ہم دیتے ہیں، ظاہر سحر اور افطار کے ٹائم پہ دیتے ہیں۔ اور اس میں سستی انسولین بھی ہیں، مہنگی انسولین بھی ہیں، کوالٹی کا ظاہر ہے تھوڑا بہت فرق ہے۔ اگر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا تو کوئی تکلف نہ کریں، آپ اپنے ڈاکٹر سے کہیں کہ میں اتنی مہنگی انسولین افورڈ نہیں کر سکتا، تو آپ کا ڈاکٹر آپ کو وہ سستی والی انسولین لکھے گا، مگر وہ بھی غلط نہیں ہے، وہ بھی بہتر ہے، 19-20 کا فرق ہے صرف۔ اب آ جاتے ہیں کہ کیا کھانے پینے میں کیا احتیاط ہونی چاہیے۔ تو دیکھیں، اصولی طور پہ رمضان کے آخر میں سب کا وزن کم ہونا چاہیے، کیونکہ میں نے جس طرح عرض کیا کہ 3 دفعہ کی جگہ 2 دفعہ کھانا کھاتے ہیں، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہر مسلمان کا عید سے پہلے وزن 3-4 کلو ضرور بڑھ جاتا ہے۔ کیوں؟ کہ ہمارا جو لائف اسٹائل ہے سحری اور افطاری کا بہت غلط ہے۔ ساری فیملی ساتھ بیٹھتی ہے اور ظاہر ہے کہ بھوک ہوتی ہے 12-13 گھنٹے کی، اور ٹیسٹی اتنے کھانے ہوتے ہیں ظاہر ہے، تو بہت زیادہ کھا جاتے ہیں ہم۔ یہ ان ہیلدی فوڈ ہے جو ہم کھاتے ہیں۔ ہم افطار کو جو ٹائم پہ جو افطاری پہ جو ہم لیتے ہیں چیزیں، وہ آپ یقین جانیں اتنی اس میں کیلوری ہوتی ہیں کہ عام کھانے کے سے بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ یہ پکوڑے، سموسے اور یہ بھی ہمارے دیسی فاسٹ فوڈ ہیں، یہ بھی کسی سے کم نہیں ہے۔ ہم برگر اور پیزا کو الزام دیتے ہیں، اور یہ بھی تو ڈیپ فرائی چیزیں ہیں جو نقصان کرتی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ کہ لازماً چیزیں کھائیں، سموسے، پکوڑے، دہی بڑے، فروٹ چاٹ وغیرہ، مگر ان کی کوانٹٹی کا خیال کریں۔ مطلب ضرور نہیں ان چیزوں سے آپ پیٹ بھریں، آپ ان چیزوں کی ٹیسٹ لیں، آپ روزہ کھولیں، مگر مین میل جو ہم عموماً بعد میں کھاتے ہیں، نماز پڑھ کے لیٹ تھوڑا کھاتے ہیں، وہ وہی ہیلدی فوڈ ہونا چاہیے جو شوگر کے مریض ویسے کھاتے رہتے ہیں۔ کھجور بہت طاقت والی چیز ہے، ظاہر ہے ہم افطار کرتے ہیں تو کھجور سے کرتے ہیں، مگر شوگر کے مریض 1 یا 2 سے زیادہ کھجور نہیں لے سکتے۔ اس طرح جو مشروبات ہیں، خاص کر سافٹ ڈرنک ہے، وہ بہتر ہے مریض افطار کے ٹائم پہ ان سے روزہ نہ کھولیں۔ کیوں؟ کہ ایک 330 ml کی جو یہ سافٹ ڈرنک آتی ہے کئی ناموں سے، اس میں کم از کم 6 چینی کے چمچ کے برابر شوگر ہوتی ہے، تو بہت ہی انہیلدی ڈرنک ہے، یہ اسے پرہیز کریں۔ آپ بہتر ہے کہ لیمونیڈ بنائیے، اس میں آپ چاہیں تو آرٹیفیشل سویٹنر تھوڑا ڈال سکتے ہیں، لسی سے روزہ کھول سکتے ہیں، اور اس طرح کے جو ہیلدی آئٹم ہیں وہ سے آپ روزہ کھولیں۔ یہ جو سرخ رنگ کے مشروبات آتے ہیں اور سافٹ ڈرنک ہے، ان سے بہتر ہے پرہیز کریں۔ تو یہ کچھ چند باتیں ہیں رمضان کے سلسلے میں، اور نیکسٹ جو سیشن ہوگا انشاءاللہ اور اس پہ بات کریں گے۔ خدا حافظ۔